अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जो बात बताने वाले हैं वो आपके होश उड़ा कर रख देगी। हाल ही में पेश आने वाला एक बदकार औरत का एक ऐसा वाकया जिसने लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया। बच्चे की पैदाइश के वक्त डॉक्टर और नर्सों की डर के मारे दौड़ सी लग गई और कोई करीब ना जा सका। दोस्तों, हम जानते हैं हमारी बात पर यकीन नहीं करेंगे आप। मैंने भी यकीन नहीं किया था जब तक खुद इस वीडियो को देख नहीं लिया था। इसलिए आखिर तक हमारी आज की इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि हम उस औरत के बारे में भी आपको बताने वाले हैं जिसने एक साथ 3 सांप के बच्चों को जन्म दे दिया। ये सब क्यों और कैसे हुआ और कहां पर पेश आया, इसको जानने से पहले आप हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन भी जरूर क्लिक कर लें, ताकि मजीद ऐसी ही हैरानकुन वीडियोस आप हर रोज देखते रहें। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, दर्द भरी इबरतनाक दास्तान उसी औरत की जुबानी मैं आपको सुनाता हूँ। प्यारे दोस्तों, वो औरत कहती है कि मैं वो बदबख्त औरत हूँ जिसने एक खानदान उजाड़ा है। मैं अपना नाम बता नहीं पाऊंगी। मैट्रिक पास करने के बाद मुझे लड़कों से दोस्ती करने की आदत हो गई। मेरे माँ बाप तो अनपढ़ थे, उनको कुछ मालूम नहीं था। मेरी एक लड़के से दोस्ती हो गई, हमारे मोहल्ले का ही था। उससे मिलना जुलना हर हद से गुजर गई, जहां तक कि मुमकिन होता गुनाह करती रहती, गलत काम करती रहती। एक को छोड़ा तो दूसरे से दोस्ती कर ली। मेरी माँ को एक दिन मालूम हो गया तो उन्होंने मेरी शादी का फैसला किया। जिस घर में मेरी शादी हुई थी, मेरा शौहर गरीबी का सताया हुआ, बचपन में ही माँ बाप का साया ना रहा। माँ ने मुसीबतों से पाला था, कभी लोगों के बर्तन धोकर तो कभी लोगों के जूते पालिश करके। मेरा शौहर बेहद सादा सा इंसान था, वो जमाने के फरेब नहीं जानता था। मेरी एक ही ननंद थी। मेरी और ननंद की शादी एक दिन के वक्फे से हुई थी। घर में सास, शौहर और मैं थी। सास ने मुझे अपनी बेटी बनाया, लेकिन मैं बदबख्त औरत हूँ। ईंट उठाता, कभी सिर पर टोकरियां उठाता। वो मजदूर था। वो न मुझे अच्छा कहता था न बुरा, अपनी दुनिया में मस्त रहने वाला इंसान था। उसे शर्म आती थी मुझसे बात करते हुए। शुरू में मेरे सामने बैठकर खाना भी नहीं खाता था। इस बात से आप उसकी सादगी का अंदाजा लगा सकते हैं। मेरी सास भी बहुत अच्छी थी। मैं उनसे जो भी कहती वो मुझे लाकर दे देती थी, लेकिन क्या करती, मैं आदत से मजबूर एक जलील तरीन औरत थी। मुझे खुशियां रास नहीं आ रही थी। मुझे इज्जत कहाँ कबूल थी। मैं सर फैलाने वाली औरत थी। मैं मक्कार औरत थी। आप जहां औरत को इतना खूबसूरत समझते हैं ना, वहीं पर मुझ जैसी बदसूरत औरतें जो आशियाना जलाकर रोती हैं। मैं पार्लर बनाना चाहती थी। मैंने ब्यूटी पार्लर का काम किया हुआ था। उसने मना किया कि ऐसा काम नहीं करोगी, लेकिन जब अपने शौहर से पहले बात की तो उसने कहा बना लो। मुझे कोई ऐतराज नहीं। फिर मैंने ब्यूटी पार्लर बनाया। काम चलने लगा, पर मेरी गंदी आदत मुझे मजबूर करने लगी। मैं शादीशुदा होने के बावजूद भी बाहर मुंह मारने लगी। शौहर मुझे बाहों में लेकर कहता, तुम थक जाती हो, छोड़ दो। मैं दिल ही दिल में हंसती और कहती कि ये थकान तो फिर किसी और वजह से है। मेरा एक दोस्त था जो मुझे रात को मिलने की जिद किया करता था, पर मैं इनकार कर देती थी। फिर मुझे उसने वरगलाना शुरू कर दिया तो मैं अपनी सास और शौहर को गंदी गंदी गालियां देने लगी और वो लोग गालियां सुनकर सो जाते और मैं अपने दोस्त के साथ गुनाह करती, गंदे गंदे काम किया करती। सास दिल की मरीजा थी, वो पहले से ही बीमार थी। शायद एक दिन गोली का रिएक्शन हुआ और वो तड़प तड़प कर मर गई। उसके बाद मैंने सोचा कि पार्लर छोड़ दूं, लेकिन घर में बेचैनी होने लगती। शौहर मजदूरी पर जाया करता था, खाना खाकर सो जाता था। मैं उसे नींद की गोलियां खिलाने लगी। इसी दौरान 2 बार प्रेग्नेंट भी हुई। दोनों बार एबॉर्शन कराया। मैं खुश होती कि मेरा शौहर सोया रहता है, मुझे टोकता नहीं। तीसरी बार मुझे देर से पता चला कि मैं हामला हूं और मैं बच्चे को गिरा नहीं पाई। बच्चे की पैदाइश में जब 2 महीने बाकी थे, अचानक मेरा शौहर बीमार हो गया। वो नहीं जानता था कि उसको जहर देने वाली उसकी अपनी ही बीवी है। एक दिन वो खून की उल्टियां करने लगा। मैं अस्पताल गई। डॉक्टर ने बताया कि आपका शौहर नशा और कुछ लेता है।
جو زہر بن چکا ہے، اس کے خون میں وہ زہر شامل ہو چکا ہے، علاج کے لیے بہت سارے پیسے لگیں گے۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اسے کیا ہوا۔ اس رات کو میری گود میں سر رکھ کر بچوں کی طرح رو رہا تھا، میرا ہاتھ بار بار چوم رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ مجھے بچا لو، مجھے جینا ہے۔ موت کی طرف بڑھ رہا تھا، میرا ضمیر زندہ ہو رہا تھا۔ میں نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا؟ اس نے پانی مانگا، میں نے گلاس اس کے منہ کے ساتھ لگایا، وہ بے جان ہو گیا، میری باہوں میں دم توڑ گیا، مجھے وحشت ہونے لگی، خود سے میں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ مجھ سے جب مرنے کی وجہ پوچھی گئی تو میں اتنی بدبخت عورت تھی کہ الٹا الزام لگا دیا کہ وہ نشہ کرتا تھا، اور سزا یہی ختم نہیں ہوئی۔ پھر میرے بچے کی پیدائش کا وقت آیا، مجھے لگا تھا کہ شاید میرا بچہ میرے جینے کا سہارا بنے گا، مگر میں بھول گئی تھی کہ میں نے کسی خوشی اور سہارے کو اپنے لائق نہیں چھوڑا۔ ڈاکٹر نے میرا آپریشن کرنے کا فیصلہ کیا، اور جو بچہ پیدا ہوا اس کو دیکھ کر ڈاکٹر اور نرس ڈر کر پیچھے ہٹ گئی، چیخنے لگے، اور کچھ لوگ تو ڈر کر بھاگ گئے، کیونکہ وہ جو بچہ پیدا ہوا تھا وہ عجیب الخلق تھا۔ اس کی جلد سانپ کی طرح تھی، دونوں بازو نہیں تھے اور ٹانگ بھی نہیں تھی، اور غور سے دیکھنے پر ناک کی طرح دکھتا تھا۔ وہ کچھ دیر ہی زندہ رہ پایا اور مر گیا، مگر جس نے اس کو دیکھا کانوں کو ہاتھ لگا لیا اور ڈر کے مارے کانپنے لگا۔ اب میں سب کو کیا بتاتی کہ یہ میرے کن کرموں کی سزا ہے، اور مجھے معافی نہیں دی جا رہی تھی۔ میں اپنے بچے کے ساتھ 2 لوگوں کی قاتل ہوں۔ عورت مجھ جیسی ظالم، بدکار اور بد نسل بھی ہوتی ہے، وہ عورت لوگوں کا گھر بھی جلا سکتی ہے۔ عورت مجھ جیسی بھی ہوتی ہے، سینے سے لگانے والے کو برباد کر دیتی ہے۔ جہاں زمانے میں اور بھی لاکھوں دکھ اور درد ہیں، وہاں مجھ جیسی عورت اپنی بدبختی کسی کو موت کے منہ پر بھی سلا نہیں سکتی۔ وہ مسکراتا ہوا چہرہ مجھے آج بھی یاد آتا ہے جو سامنے کھانا کھانے سے شرماتا تھا۔ ہاں، اب میرا یہاں پارلر نہیں ہے، آج میرا کوئی نہیں ہے، میں کینسر کے عذاب میں مبتلا ہوں۔ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ بلڈ کینسر ہے، مجھے بہت درد ہوتا ہے۔ میں ایک بند کمرے میں بند ہوں جہاں کوئی چیخیں نہ سنے، میرا جسم ہڈیوں کی طرح بن چکا ہے۔ موت مانگتی ہوں لیکن موت بھی نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ نے میرے گناہوں کی سزا دے دی ہے۔ نماز پڑھتی ہوں کہ شاید میں بخشی جاؤں۔ میں اپنی ان بہنوں کو بتانا چاہتی ہوں جو بھائی کو بھائی سے دور کر دیتی ہیں، جو ماں کو بیٹے سے دور کر دیتی ہیں، جو بوڑھے ساس سسر کو اولاد سے دور کر دیتی ہیں، جو گھروں میں تماشا لگائے رکھتی ہیں، ان کو بتانا چاہتی ہوں کہ انجام بہت بھیانک اور بہت زیادہ دردناک ہوتا ہے، کہ جوانی جب ڈھل جاتی ہے پھر انجام شروع ہونے لگتا ہے۔ سب سننے والے دعا کریں اللہ مجھے معاف کر دے۔ وہ عورت جو غیر مردوں میں رہ کر خوش ہوتی ہے، ان کے لیے میری زندگی عبرت کا نشان ہے۔ خدا را میری زندگی سے عبرت حاصل کریں، اور میرا تو وقت گزر چکا ہے، لیکن ان کے پاس ابھی بھی وقت ہے، وقت پر دعا کریں۔ پیارے دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو راہ مستقیم پر چلنے والا بنا دے، اور ہم سب کو صحیح کام اور صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔